बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अब आपको हकीकत टीवी की वो बात समझ आएगी कि जब शाह महमूद कुरैशी ने अलग ब्लॉक का जिक्र किया था पाकिस्तान की क़यादत के अंदर, तो जो पाकिस्तान के मीडिया आउटलेट्स या सब शाह महमूद कुरैशी पर ब्लेम लगा रहे थे, तब आपको हकीकत टीवी ने कहा था कि ये आपकी रियासत की पॉलिसी है। और वो क्यों थी ये अब आपको समझ आएगी इस वीडियो के अंदर जो तफसीलात आपको दिए जा रही हैं। इस सूरत हाल के अंदर एक चीज़ समझ लें, एक अमरीकी जर्नलिस्ट की किताब आ रही है जिसका नाम है बॉब वुडवर्ड। ये बेसिकली इसने ट्रम्प से गुफ्तगू की और ये किताब रिलीज़ करने जा रहा है। इसने एक कॉपी बिजनेस इनसाइडर को भी दी और कुछ तफसीलात उसकी सामने आई। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। उस किताब के मुताबिक ये ट्रम्प से बातचीत किया तो ट्रम्प कहता है कि मोहम्मद बिन सलमान का पिछवाड़ा मैंने बचाया है। यही अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए हैं। उन्होंने इससे भी गंदे अल्फाज इस्तेमाल किए कि अगर मैं इसका पिछवाड़ा ना बचाता तो आज ये बुरी तरह तबाह बर्बाद होता, ना इक़्तिदार होता ना कुछ होता। यानी इसको मैंने बचाया है खशोगी मामले के ऊपर। अब आपको समझ आएगी कि जो CIA की रिपोर्ट आई थी जिसमें डायरेक्टली कहा गया था कि मोहम्मद बिन सलमान जिम्मेदार है, उसी ने हुक्म दिया था, उसी के कहने पर खशोगी को इस दुनिया से रुखसत किया गया था। उस वक्त ट्रंप ने उस रिपोर्ट को रिजेक्ट कर दिया। वो चूंकि प्रेसिडेंट है तो वो इस मामले के अंदर वो कोई भी ऐसी रिपोर्ट आए उसको रिजेक्ट कर सकता है। एग्जैक्टली इसी तरह जैसे इमरान खान इस वक्त चूंकि प्राइम मिनिस्टर और कोई रिपोर्ट अगर आई भी देती है, कुछ भी देती है, कई रिपोर्ट्स दी थी, कई लोगों को हटाने के लिए की रिकमेंडेशन दी थी पंजाब के अंदर, लेकिन उन्होंने नहीं मानी। वो उनकी अपनी मर्जी होती है। इसी तरह सूरत हाल अब आपके सामने जो आने वाली है वो बड़ी ख़तरनाक है। अब ये क्यों इस चीज़ का जिक्र किया? क्योंकि एक चीज़ के साथ ये रिलेट करता है। इसराइल के राइटर आमिर तसरफती, इन्होंने कई किताबें लिखी हैं और ये बड़े प्रोमिनेंट वहाँ की सेलिब्रिटीज़ भी हैं। इन्होंने अब जो खबर ब्रेक की है वो वही खबर है जो हकीकत टीवी हमेशा आपसे डिस्कस करता है। ये आम रूटीन की बात है। अब सिर्फ इतना है कि ये मंजर आम पर आ गई है। उन्होंने कहा है कि मुझे सऊदी अरब के सोर्सेस ने यह बताया है कि इसराइल अब नेटो की तर्ज पर एक फोर्स कायम करने जा रहा है जिसमें इसराइल के इत्तेहादी होंगी मिडिल ईस्ट के अंदर अरब ममालिक। जिसे में रखिएगा, इसराइल नेटो तर्ज की एक फोर्स कायम करने जा रहा है जिसमें मिडिल ईस्ट के अंदर ये अरब ममालिक और इसराइल मिलकर अपनी एक फोर्स बनाने जा रहे हैं जो इस्तेमाल होगी तुर्की के खिलाफ, ईरान के खिलाफ, और जिसका जिक्र उन्होंने नहीं किया वो है पाकिस्तान के खिलाफ भी इस्तेमाल होने जा रही। अब आपकी पूरी रियासत को सब ये चीज़ें ऑलरेडी पता थी, इसीलिए शाह महमूद कुरैशी का बयान आया था। अब आप ज़रा अंदाज़ा कर लें कि वो चीज़ जिससे इस्लाम ने मना फरमाया क्या चीज़ है? तफरकाबाजी, फ़िरका वारियत, नस्ल परस्ती। अब ये काम होने जा रहा है। चूँकि अब आप ख़ास फ़िरकों को टारगेट करते हैं, फिर उसके बाद आप पाकिस्तान के अंदर भी टारगेट करते हैं, फिर आप तुर्की से ख़ास तौर पर वो बदला लेते हैं कि खिलाफत उस्मानिया क्यों टूटी। अब इस सूरत हाल में अंदर जो लॉरेंस ऑफ अरेबिया का किरदार था, यानी जो अरबों ने बगावत की थी अपने ही मुसलमानों के खिलाफ, अरबों ने उस वक्त चूँकि यहूदी भेस में आए हुए थे बरतानिया के, आज वो अमरीकन और अब वो डायरेक्टली इस वक्त आ चुके हैं। इन्होंने चूँकि तुर्कियों के खिलाफ बगावत की थी और सारे तुर्क उस्मानिया और तमाम खिलाफत उस्मानिया को तोड़ा, और उसके बाद फिर आज ये अरब कंट्रीज जितने भी थी वो बाकी सारी बन चुकी। अब असल में CIA की रिपोर्ट के बाद ट्रंप ने मोहम्मद बिन सलमान को बचाया ही इसलिए था इस रिपोर्ट के बाद कि कल को उनको इस्तेमाल किया जा सके। आज आप देख ले कैसे इस्तेमाल हो रहे। इमाम काबा जुमे का खुतबा देते हैं, उसमें वो यहूदियों से ताल्लुकात की बात करते हैं, फिर उसके बाद खबर ब्रेक होती है, फिर दुनिया सारी ये बात कहती है, न्यूयॉर्क टाइम्स की खबर आती है कि मोहम्मद बिन सलमान के कहने पर ये खुतबा हुआ था। फिर उसके बाद पूरी दुनिया के अंदर एक नई चीज़ देखने को मिलती है कि सऊदी अरब इसराइल की दुनिया में तमाम फ्लाइट्स होती हैं वो उनकी साइड से गुजरने की इजाज़त देता है, और अब ये होने जा रहा है। अब ये इतनी डेंजरस चीज़ है, ये रिपोर्ट इसीलिए काबिल कबूल नहीं ट्रंप ने समझी कि कल को हम इसी को ब्लैकमेल करके सऊदी अरब को उनसे कोई भी काम करवा सकते हैं, और आज उन्हें शुरुआत कर दी। आप इमेजिन कर सकते हैं कि इसराइल और अरब अब मिलकर मुसलमानों पर चढ़ाई करने जा रहे हैं। यानी इससे ज़्यादा बुरी बात तारीख में क्या होगी? अब आप ये समझिएगा, जब ये चढ़ाई करेंगे तुर्की के ऊपर,
تو کیا پاکستان کن کا ساتھ دے گا؟ عرب ممالک کا ساتھ دے گا یا ترکی کا ساتھ دے گا؟ ڈیفینیٹلی بات ہے ہم ترکوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے، لیکن جب آپ عرب ممالک کے خلاف ہوں گے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ پھر آپ کو اپنے ملک میں گھسنے بھی نہیں دیں گے۔ تو اس صورتحال میں آپ فیوچر میں اندازہ لگا سکتے ہیں کون سی ایسی تباہی ہے جو مسلمانوں کے دروازوں پر آ چکی ہے۔ یہ جو نام نہاد آپ کو کہا گیا پیس پلان ہے فلسطین کا، وہ جی اسرائیل کو ہم تسلیم کر رہے ہیں، عمل لا رہے ہیں، یہ پیس پلان نہیں ہے، ڈسٹرکشن پلان ہے، تباہی کا پلان ہے، آفت بربادی کا پلان ہے، اور یہ وہ پلان ہے جو ان یہودیوں نے سنبھال کے رکھا تھا کہ جب موقع ملے گا تو مسلمانوں کو کہیں گے۔ جب آپ یہ دیکھیں آج سے کچھ سال پہلے اگر ہم پیچھے چلے جاتے ہیں، ایران کے اندر یہ جو انقلاب آیا خمینی کا، اس سے پہلے کیا صورتحال تھی؟ ہمیشہ ایران ویسٹ کی طرف دیکھتا تھا، ٹریڈ کے لیے، تمام چیزوں کے لیے انفلوئنس آ رہا تھا۔ جب یہ انقلاب آیا ان کی اسٹریٹجی بدل گئی۔ اس وقت اسرائیل نے عرب کنٹریز کو تھریٹ کیا کہ یہ انقلاب تمہارے ملکوں میں آ جائے گا۔ اب تو ساری دنیا میں کلاسیفائڈ ہو چکے ہیں ڈاکومنٹس، بلکہ انہوں نے کوشش بھی کی کہ عرب ممالک کا تختہ الٹ دیا جائے۔ اس صورتحال کے اندر انہوں نے آپشن دی کہ آپ یا تو ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں، یعنی خفیہ طور پر ہماری پالیسی رہیں گی، امریکہ کے ذریعے رہے گا، یا پھر آپ یہ تیار ہیں، یعنی اس وقت کا عرب سپرنگ۔ انہوں نے تیاری پکڑ لی۔ اب یہ صورتحال آپ کے سامنے آ چکی ہے، پورے کا پورا عرب ورلڈ یہ گریٹر اسرائیل بننے جا رہا ہے، ان سب کے ہاتھوں سے نکل جائے گا یہ ملک۔ یہ احادیث میں کلیئرلی مینشن ہے کہ دجال کی فورسز، اور یعنی دجال مدینہ اور مکہ کے علاوہ ہر جگہ پڑاؤ کرے گا، یہ گریٹر اسرائیل بن کر رہے گا، ان کے ہاتھ سے ملک سارے نکل جائیں گے۔ اب اعلان ہو رہا ہے سعودی عرب کے اندر گیس نکل آئی، سعودی عرب کے اندر تیل نکل آیا، اس تیل اور گیس کو ہم نے چاٹنا ہے۔ جب پوری دنیا کے اندر صورتحال یہ ہو چکی ہے کہ سعودی عرب کو اس سال ہی اگر خالی دیکھیں تو تقریباً 75 ارب ڈالر کا نقصان ہے، اور آگے تیل کی صورتحال کیا ہے یہ آپ جانتے ہیں اچھی طرح کیا ہونے جا رہا ہے۔ اب آپ یہاں سے اندازہ کر لیں کہ کس طرح ملک جا رہے ہیں۔ پاکستان کا بلاک اب تیار ہے، پاکستان کو اوپنلی کام کرنا چاہیے۔ دیکھیں افغان طالبان کی وکٹری ہو چکی ہے، ادھر افغان طالبان کے بارے میں انڈیا نے آج اپنے میڈیا میں ہر جگہ خبریں لگائی ہے کہ ہمیں خدشہ ہے کہ افغان طالبان ISI کے ساتھ مل کر ہم پر حملہ کریں گے، جو ہمیشہ سے ان کو غزوہ ہند کا خدشہ رہتا ہے۔ یہ اصل میں ایک اسٹریٹجی ہے۔ اب پاکستان کو اوپنلی افغان طالبان کے ساتھ ان کو تسلیم کر لینا چاہیے فوری طور پر حکمران۔ آپ فوری طور پر ان کا یہاں پر آفس کھولیں، آپ اوپنلی مسلم بلاک کو لیڈ کریں جس میں ترکی، ایران، افغان طالبان، رشیا بھی اس میں آپ شامل کرنا چاہتے ہیں سائٹ کے اوپر، اور اس کے علاوہ آپ دوسری لائک مائنڈ کنٹریز کو بھی شامل کریں۔ آپ چائنا کو آپ اپنے ساتھ رکھیں، ملیشیا کو رکھیں، پہلے مسلم بلاک بنائیں، اس کے بعد اس کی ایکسٹینشن کے اندر آپ چائنا، روس اور دوسری لائک مائنڈڈ کنٹریز کو شامل کریں، کیونکہ عرب ممالک کا بلاک بننے جا رہا ہے اسرائیل کے ساتھ۔ انہوں نے آپ کے ساتھ چڑھائی کرنی ہے، اور آنے والا وقت آپ تصویر صرف دیکھ لیں کہ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل فیوچر کا کیا ہے، کہ عرب ممالک اسرائیل کے ساتھ مل کر ترکی، ایران، پھر انہوں نے پاکستان، ان سب پر یہ حملہ کرنے جا رہے ہیں۔ پھر آپ سوچ سکتے ہیں کہ وہ احادیث کیوں پوری نہیں ہوگی۔ جب آپ اسرائیل کے ساتھ مل کر یہ کام کریں گے تو آپ سوچ لیں باقی کیا رہ جاتا ہے۔ کیا اسرائیل چھوڑے گا؟ یہ ذہن میں رکھیے گا 2011 سے شروع ہونے والا عرب سپرنگ آنا ہے، عرب کنٹریز کے اندر لازمی آنا ہے، ہر صورت آنا ہے، پھر اس کے بعد ٹیک اوور کرے گا اسرائیل، اور یہ سارے ممالک سوائے مکہ اور مدینہ کے ان کے ہاتھوں سے نکل جائیں گے۔ پھر ان کو یاد آئیں گی باتیں کہ پاکستانی ہمارا ساتھ، ہماری پروٹیکشن کرتا تھا، یہودیوں کے ہاتھ میں آپ پروٹیکشن دیں گے تو وہ آپ ہی کا صفایا کر دیں گے۔ تاریخ اگر آپ کو نہیں پتا تو اٹھا کر 2-2.5 ہزار سال پرانی تاریخ دیکھ لیں، آپ کو خود ہی پتا چل جائے گا۔ دوستو حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔